دنیا کے طریقے ہمیں اچھے نہیں لگتے، دنیا کے طریقے ہمیں اچھے نہیں لگتے، نادان اگر ہم ہیں تو نادان رہیں گے۔ مہتاب حیدر نقوی کے اس شعر کو بدصورتی، جھوٹ، فریب اور مار کاٹ سے بھری اس دنیا میں شاعری کا ویژن اسٹیٹمنٹ کہا جا سکتا ہے۔ شاعر اپنے آپ کو نادان اور ناسمجھ کہہ کر دنیا کی مادی ترقی سے ایک یا کئی قدم پیچھے ضرور رہ جاتا ہے، مگر یہی پچھڑا پن اسے اس دنیا میں حسن اور محبت کی ایک الگ دنیا بنانے کی طاقت اور موقع بھی دیتا ہے۔ آئیے آواز دیتے ہیں مہتاب حیدر نقوی کو، وہ تشریف لائیں اور ہمیں اپنے کلام سے محظوظ کریں۔ جناب مہتاب حیدر نقوی علی گڑھ سے تشریف لائیں۔ پہلے 3 شعر پیش خدمت ہیں۔ یوں ہی سر چڑھ کے ہر ایک موج بلا بولے گی، یوں ہی سر چڑھ کے ہر ایک موج بلا بولے گی، ہم جو خاموش رہیں گے تو ہوا بولے گی۔ یوں ہی سر چڑھ کے ہر ایک موج بلا بولے گی، ہم جو خاموش رہیں گے تو ہوا بولے گی، اور بولتا رہتا ہے جو آج سرے شاخ انا، بولتا رہتا ہے جو آج سرے شاخ انا، چپ سی لگ جائے گی جس روز فنا بولے گی۔ بولتا رہتا ہے جو آج سرے شاخ انا، چپ سی لگ جائے گی جس روز فنا بولے گی، اور موسم نعرے بلبل بھی کبھی آئے گا، موسم نعرے بلبل بھی کبھی آئے گا، اس سے مایوس نہ ہو خلق خدا بولے گی۔ موسم نعرے بلبل بھی کبھی آئے گا، اس سے مایوس نہ ہو خلق خدا بولے گی، یوں ہی سر چڑھ کے ہر ایک موج بلا بولے گی، ہم جو خاموش رہیں گے تو ہوا بولے گی۔ یہ غزل کے چند شعر پیش خدمت ہیں۔ مطلب کے لیے ہیں نہ معنی کے لیے ہیں، مطلب کے لیے ہیں نہ معنی کے لیے ہیں، یہ شعر طبیعت کی روانی کے لیے، مطلب کے لیے ہیں نہ معنی کے لیے ہیں، یہ شعر طبیعت کی روانی کے لیے ہیں۔ اور شعر کیا ہے؟ جو میرے شب و روز میں شامل ہی نہیں تھے، جو میرے شب و روز میں شامل ہی نہیں تھے، کردار وہی میری کہانی کے لیے، جو میرے شب و روز میں شامل ہی نہیں تھے، کردار وہی میری کہانی کے لیے ہے، اور یہ داغ نشانی کے علاوہ، یہ داغ محبت کی نشانی کے علاوہ، اے عشق تیری مرثیہ خوانی کے لیے، یہ داغ محبت کی نشانی کے علاوہ، اے عشق تیری مرثیہ خوانی کے لیے ہے۔ اور شعر کیا ہے؟ آتی ہے سکوت سحر و شام کی آواز، آتی ہے سکوت سحر و شام کی آواز، دراصل تو ہم نقل مکانی کے لیے، آتی ہے سکوت سحر و شام کی آواز، دراصل تو ہم نقل مکانی کے لیے ہیں، اور جو رنگ گلو لالو نثری سے تھے منسوب، جو رنگ گلو لالو نثری سے تھے منسوب، وہ رنگ واشفتہ بیانی کے لیے، جو رنگ گلو لالو نثری سے تھے منسوب، وہ رنگ واشفتہ بیانی کے لیے ہیں، مطلب کے لیے ہیں نہ معنی کے لیے ہیں، یہ شعر طبیعت کی روانی کے لیے ہے۔ اور ایک غزل کے شعر کی خدمت ہے۔ پھر کسی خواب کی پلکوں پہ سواری آئی، پھر کسی خواب کی پلکوں پہ سواری آئی، خوش امیدی کو لیے باد بہاری آئی، پھر کسی خواب کی
पलकों पे सवारी आई और खुश उम्मीदी को लिए बाद बहारी आई और फूल आए हैं नई रुत के नई शाखों पर, फूल आए हैं नई रुत के नई शाखों पर, मौजे माह दिलाराम की बारी आई। फूल आए हैं नई रुत के नई शाखों पर, मौजे माह दिलाराम की बारी आई। और नामुरादाना कहीं उम्र बसर होती है, नामुरादाना कहीं उम्र बसर होती है, शाद कामी के लिए याद तुम्हारी आई। नामुरादाना कहीं उम्र बसर होती है, शाद कामी के लिए याद तुम्हारी आई। और फिर फैल गया रंगे मोहब्बत रुख पर, और फिर फैल गया रंगे मोहब्बत रुख पर, लाले जख्म लिए यार की यारी आई। और फिर फैल गया रंगे मोहब्बत रुख पर, लाले जख्म लिए यार की यारी आई। और एक दिन हमने ज़बां खोल दी सच कहने को, एक दिन हमने ज़बां खोल दी सच कहने को, और फिर शामत आमाल हमारी। एक दिन हमने ज़बां खोल दी सच कहने को, और फिर शामत आमाल हमारी आई। और हवसो इश्क के अहवाल रकम करने को, हवसो इश्क के अहवाल रकम करने को, पर्दे शेर में अफसाना निगारी। हवसो इश्क के अहवाल रकम करने को, पर्दे शेर में अफसाना निगारी आई। फिर किसी ख्वाब की पलकों पे सवारी आई, खुश उम्मीदी को लिए बादे बहारी आई। एक दिन हमने ज़बां खोल दी सच कहने को, और फिर शामत आमाल हमारी आई। और एक गज़ल की चंद शेर पेश खिदमत। एक तूफान का सामान बनी है कोई चीज़, एक तूफान का सामान बनी है कोई चीज़, ऐसा लगता है कहीं छूट गई है कोई चीज़। एक तूफान का सामान बनी है कोई चीज़, ऐसा लगता है कहीं छूट गई है कोई चीज़। और शेर क्या है, सबको एक साथ बहाए लिए जाता है ये सैल, सबको एक साथ बहाए लिए जाता है ये सैल, वो तला तुम है कि अच्छी न बुरी है कोई चीज। सबको एक साथ बहाए लिए जाता है ये सैल, वो तला तुम है कि अच्छी न बुरी है कोई चीज। और एक मैं क्या कि महो साल बहे जाते हैं, एक मैं क्या कि महो साल उड़े जाते हैं, ऐ हवा तुझसे जमाने में बची है कोई चीज। एक मैं क्या कि महो साल उड़े जाते हैं, ऐ हवा तुझसे ज़माने में बची है कोई चीज़। और इश्क ने खुद रुखे गुलनार को बख्शा है फरोग, इश्क ने खुद रुखे गुलनार को बख्शा है फरोग, वरना कब अपने बनाए से बनी है कोई चीज़। इश्क ने खुद रुखे गुलनार को बख्शा है फरोग, वरना कब अपने बनाए से बनी है कोई चीज़। और यानी जख्मों के गुलिस्तां पे बहार आ गई फिर, यानी जख्मों के गुलिस्तां पे बहार आ गई फिर, यानी अब भी मेरी आशुफ्ता सरी है कोई चीज़। यानी जख्मों के गुलिस्तां पे बहार आ गई फिर, यानी अब भी मेरी आशुफ्ता सरी है कोई चीज़। और शायरी क्या है मुझे भी नहीं मालूम, मगर शायरी क्या है मुझे भी नहीं मालूम, मगर लोग कहते हैं कि ये दिल की लगी है कोई चीज़। शायरी क्या है मुझे भी नहीं मालूम, मगर लोग कहते हैं कि ये दिल की लगी है कोई से चीज़। एक
तूफान का सामान बनी है कोई चीज़, ऐसा लगता है कहीं छूट गई है कोई चीज़। और 3-4 शेर और मुझे। उसी दरदाशना दिल की तरफदारी में रहते हैं, उसी दरदाशना दिल की तरफदारी में रहते हैं, हम अपने आप में गुम अपनी गमखारी में रहते हैं। उसी दरदाशना दिल की तरफदारी में रहते हैं, हम अपने आप में गुम अपनी गमखारी में रहते हैं। और यूं ही हम रफ्ता रफ्ता दिल गिरफ्ता होते जाएंगे, यूं ही हम रफ्ता रफ्ता दिल गिरफ्ता होते जाएंगे कि हम अपने गमों की नाज बर्दारी में रहते हैं। यूं ही हम रफ्ता रफ्ता दिल गिरफ्ता होते जाएंगे कि हम अपने गमों की नाज बर्दारी में रहते हैं। और ये दुनिया हमने दुनियादार की आँखों से देखी है, ये दुनिया हमने दुनियादार की आँखों से देखी है, मगर ए दिल हम अपनी ही अमलदारी में रहते हैं। ये दुनिया हमने दुनियादार की आँखों से देखी है, मगर ए दिल हम अपनी ही अमलदारी में रहते हैं। हमारे सुख बहुत कम और दुख उनसे बहुत कम है, हमारे सुख बहुत कम और दुख उनसे बहुत कम है। सो हम भी आजकल उनकी निगहदारी में रहते हैं। हमारे सुख बहुत कम और दुख उनसे बहुत कम है, सो हम भी आजकल इनकी निगहदारी में रहते हैं। उसी दरदाशना दिल की तरफदारी में रहते हैं, हम अपने आप में गुम अपनी गमखारी में रहते हैं।